अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेज़बान इकरामुल्लाह जोया और आज सुप्रीम कोर्ट अपडेट्स के साथ आपके साथ एक बड़ा दिलचस्प केस जो है वो शेयर करने जा रहा हूं। दिलचस्प कुछ इस तरह था कि आज एक दरखास्त गुजार जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच आज केसेस की समाअत कर रहा था और जो मौसूफ आज पेश हुए वो मौलाना साहब थे और 4 सदस्य वो तशरीफ़ लाए थे और आज उनका केस था कि वो पाकिस्तान में जो निज़ाम है, जो जमहूरी निज़ाम है, उसके मुखालिफ थे और वो जमहूरी निज़ाम की मुखालफत करते हुए एक पटिशन जो है उन्होंने फ़ाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में। और वो ये चाह रहे थे कि सदारती निज़ाम जो है वो यहाँ पर पाकिस्तान में जो है वो नाफिज किया जाए और शरई निज़ाम जो है उसके हवाले से वो सुप्रीम कोर्ट को अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो बताना चाह रहे थे। इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत का निज़ाम है उसकी खराबियाँ जो है वो बताना चाह रहे थे। सुप्रीम कोर्ट में जब केस की कॉल की गई, जब मौसूफ को मौलाना साहब को बुलाया गया तो मौलाना साहब जब पेश हुए तो उनको जो है वो कम सुनाई देता था या शायद वो समझ नहीं पाते थे। वो पश्तो में उन्होंने जो है वो बात करने की कोशिश की, जिस पर चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा ने कहा कि या तो आप उर्दू में बात करें या फिर इंग्लिश में बात करें ताकि जो हमारी कौमी ज़बान उर्दू है उसमें बात करना मुनासिब समझे तो उसमें बात कर ली जाए, या फिर अंग्रेज़ी में आप जो आज इस केस की समाअत है उसको चलाना चाहते हैं तो चलाएं। क्योंकि अब दरखास्त गुजार ने वकील नहीं किया हुआ था और वो खुद जो है वो अदालत में पेश हुए और ख़ुद आज वो अपने दलाल जो है वो देना चाहते थे। चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा की जानिब से पूछा गया कि आप ये बताएं कि आप हमारे सामने किस मुद्दे को लेके डिस्कस करना चाहते हैं। तो मौसूफ मौलाना साहब जो हैं वो उन्होंने फरमाया कि वो ये चाहते हैं कि इस वक्त जो जमहूरी निज़ाम है वो बिल्कुल गलत निज़ाम है और उसकी वो मुखालफत करते हैं और उसके वो बताना चाहते हैं कि वो कैसे जमहूरी निज़ाम गलत है और वो सदारती निज़ाम चाहते हैं। जिस पर चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा ने पूछा कि किन ग्राउंड्स पर आप ये कहना चाहते हैं और क्या आपने आईन पाकिस्तान पढ़ा है, जिस पर उन्होंने कहा कि बिल्कुल मैंने पढ़ा है और मैं कोई पॉइंट्स लिख के आया हूँ। उन्होंने एक पेज जो है वो लहराया अदालत में और अदालत में जब वो पेज लहराया तो चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा ने कहा कि आप ये जो कागज़ लहरा रहे हैं इससे कुछ नहीं होगा, आप आइन की जो किताब है सब्ज़ किताब पहले वो पढ़ें। तो उनके पास वो आइन पाकिस्तान की किताब तो नहीं थी। अदालती अमले ने आइन पाकिस्तान की किताब उठाई और मौसूफ अलामा साहब को जो है वो किताब दी गई और पूछा गया कि क्या आप अंग्रेज़ी पढ़ सकते हैं। तो मौसूफ अलामा साहब ने कहा कि जी मैं बिल्कुल अंग्रेज़ी पढ़ सकता हूं। तो उन्होंने चंद टूटे फूटे अल्फाज के साथ जो है आइन पाकिस्तान को पढ़ा, जिसके मुताबिक जो है सबसे शुरुआत में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उन्होंने पढ़ा, साथ में उन्होंने शिक पहली पढ़ी। और चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा ने पूछा कि आइन की पहली शिक के मुताबिक जबकि दीगर शिकें हैं वो क्या आप उससे मुनाफी कोई बयान देना चाहते हैं या आप उनको तस्लीम नहीं करते। आईन पाकिस्तान से रूगर्दानी कैसे आप कर सकते हैं जिसमें मुसलमानों को मुकम्मल तौर पर उनकी आज़ादी और मुसलमानों के हवाले से ही वो आइन जो है वो उसका तश्कील दिया गया है। तो इस पर जो है मौसूफ अलामा साहब जो हैं उन्होंने कहा कि नहीं, बिल्कुल मैं ये नहीं चाहता। जो आइन के जो आर्टिकल्स जो हैं वो चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा की जानिब से बताए गए मुख्तलिफ आर्टिकल्स का हवाला जो है वो चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा की जानिब से दिया गया, जिसमें इस्लाम की बोल बाला और इस्लाम की बालादस्ती के जो आइन के आर्टिकल्स हैं वो अलामा साहब के साथ शेयर किए गए। अलामा साहब ने कहा कि मैंने तो ये किताब नहीं पढ़ी और ये किताब उनके पास नहीं है। और चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा ने कहा कि आप ये आइन पाकिस्तान की किताब पढ़ें, अगर आपको फिर लगता है कि इसमें कुछ गलतियां और तब्दीली है करनी चाहिए तो दोबारा हमारे पास पटिशन जो है वो दाखिल करें और दोबारा हमारे सामने पेश हों। अभी आप जाएं और जाकर आईन पाकिस्तान को एक दफ़ा जो किताब है इस किताब को एक दफ़ा पढ़ के आएँ। जिस पर दरखास्त गुजार ने अपना केस जो है वो वापस लिया। चीफ जस्टिस कादिर फाजीसा ने अपना केस जो है ये जो केस था आज सदारती निज़ाम के राज के हवाले से जो मौलाना साहब लाए थे उसको खारिज किया। मौलाना साहब जब अदालत से बाहर निकले तो अलामा साहब से मैंने गुफ्तगू की कोशिश की, उनसे सवालात पूछने की कोशिश की तो अलामा साहब ने बात करने से इनकार किया। जब मैं मज़ीद इसरार किया मैंने कि आप कम से कम जो अपना एक सोच है, नज़रिया जो है जिसके तहत आज आपने सुप्रीम कोर्ट में आए और वो कम से कम आवाम तक तो पहुँचाएँ। एक तरफ शिकवा शिकायत रहती है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो सुनवाई वहाँ पर नहीं होती, तो आप यहाँ पर आए हैं, आपको अदालत ने सुना, आपके पॉइंट्स जो है वो सुनने की कोशिश भी की गई और उस पर आपको रिलीफ देने की भी कोशिश की गई, लेकिन उसमें आप कामयाब नहीं रहे। तो ये एक अलग बात है, लेकिन आपको कम से कम सुना गया।
تو یہاں پر مولانا صاحب کے ساتھ جو میری گفتگو ہوئی بعد میں وہ مان گئے اور میرے ساتھ انہوں نے کیمرے پہ چند منٹ کی جو ہے وہ گفتگو کی. آئیے وہ گفتگو آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں. اور گفتگو کے بعد جو ہے ایک اور کیس سی ڈی اے کی جانب سے ایک یونیورسٹی تھا اس کا کیس تھا, اس کے بارے میں ڈسکس کیا جائے گا. سب سے پہلے آپ یہ مولانا صاحب کی ویڈیو سنیں, اس کے بعد اگلے کیس کی جانب بڑھتے ہیں. کیا چاہ رہے ہیں, اس میں کیا ہونا چاہیے, کیسا نظام ہونا چاہیے؟ شرعی نظام, شرعی سنت کے مطابق شرعی نظام. اور جمہوریت ہے ایسا کرو, ہم سے اس جگہ میں یہ باتیں کرنا نامناسب ہے نا. آپ ہم سے آپ عدالت میں آئے ہیں, آپ کا عدالت میں آیا ہے, بس اپیل کر آیا ہے, بس ٹھیک ہے, وہ عدالت کا کام ہے, ہمارا تو کچھ نہیں, ہم تو درخواست دیا ہے. اور درخواست کے کچھ تجاویز کی وجہ سے, وہ تجاویز آپ پورے ملک کو کیا بتانا چاہتے ہیں؟ نکات کی وجہ سے خارج کر آیا, وہ نکات جو کیلے دوبارہ اپیل دائر کریں گے. نہیں, آپ کا نام کیا ہے اور کہاں سے ہیں بیسک؟ میں مہربانی ہم تو معاف کریں. اچھا یار یہ جیسا کہ آپ نے مولانا صاحب کی گفتگو سنی اور ان کے بولنے کا انداز آپ نے سنا, اس کے بعد جو ہے اب ذکر کرتے ہیں ایک اور اہم کیس کا, جس میں آج چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب کے سامنے ایک ایسا کیس آیا جس میں سی ڈی اے اور ایک نجی کمپنی تھی جس کے درمیان ایک معاہدہ ہوا اور ایک بہت بڑا رقبہ جو ہے وہ ایک یونیورسٹی کو لیز کر دیا گیا. لیز ایگریمنٹ ہونے کے بعد جو ہے وہ اس کمپنی کو راستہ دیا جانا تھا, اس کو ایکسیس دی جانی تھی اس علاقے میں. یہ کوری کا ایک علاقہ ہے, اسلام آباد میں کوری ایک ایریا ہے جو کوری گاؤں بھی کہا جاتا ہے جس کو, اور یہ کوری میں ایک ایگرو فارمنگ جگہ ہے, وہاں پر ایگرو فارمنگ جو وہاں پہ مختص کی گئی ہے, اس میں اس یونیورسٹی کو جگہ جو ہے وہ لیز پر دی گئی تھی اور امریکن ڈالرز میں اس کی پیمنٹس جو ہیں سی ڈی اے نے وصول کی تھی. اور اس کے بعد جو ہے وہ ایکسیس نہ دینے کی وجہ سے جو پٹیشنر ہے جو آج پیش ہوا تھا اور اس نے آئی ٹی یونیورسٹی بنانی تھی, انہوں نے عدالت میں 16 سال پہلے جو ہے وہ مقدمہ داخل کیا تھا. 16 سال تک انہیں کوئی سنوائی نہ ہوئی. آج کیس میں چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب نے کہا کہ 16 سال تک تو ریلیف ملا نہیں. اگر آپ فارن انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فارن انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان میں آئے, تو دوسری جانب ایسی ہرڈلز پیدا کی جاتی ہیں. چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب نے دونوں فریقین کے درمیان صلح صفائی کروانے کے حوالے سے کہا کہ جو سی ڈی اے کے وکیل تھے ان کو کہا گیا کہ آپ ایک بورڈ میٹنگ ارینج کروائیں اور بورڈ میٹنگ کے ذریعے جو ہے وہ اس یونیورسٹی جس نے یہ لیز پہ آپ سے جگہ لی ہے ان کو آمنے سامنے بٹھائیں, ان کے معاملات طے کروائیں. جتنی رقم جو ہے وہ آپ اس کمپنی جو آئی ٹی یونیورسٹی بنانا چاہتے ہیں ان سے آپ وصول کر چکے ہیں, دوسرا جو ریمیننگ اماؤنٹ ہے اس کے بارے میں بھی بات کی جائے, جس پر جو ہے وہ آج اتفاق پا گیا اور دونوں فریقین جو ہیں وہ اب ایک بورڈ میٹنگ کے ذریعے بیٹھ کر اس معاملے کو سلجھانے کی کوشش کریں گے اور 30 روز کے اندر اندر اگر یہ معاملہ سلجھ جاتا ہے تو سپریم کورٹ کو آگاہ کیا جائے گا. اور چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب نے آج آرڈر لکھواتے ہوئے یہ بھی کہا کہ آج کی ان کی جو بورڈ میٹنگ ہوگی جس میں سی ڈی اے کے بورڈ ممبرز ہوں گے اور یہ یونیورسٹی جنہوں نے یہ لیز جو ہے وہ ون کی تھی ان کے درمیان جو ملاقات ہوگی اس کے منٹس جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. تو آج ایک اچھا رسپانس جو ہے وہ دیکھنے میں آیا جس میں چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب جو ہیں وہ پاکستان میں یونیورسٹی کے فروغ اور فارن انویسٹمنٹ کے حوالے سے بڑے سنجیدہ نظر آئے اور انہوں نے کیس میں باقاعدہ طور پر اس کا جو فیصلہ لکھوایا اس میں یہ کہا کہ 16 سال بعد جو ہے یہ کیس کی سنوائی ہو رہی ہے تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یونیورسٹیز مزید بنے. اور یہ سوال پوچھا گیا سی ڈی اے کے وکیل سے بھی کہ آپ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں مزید آئی ٹی یونیورسٹیز بنے, تو یہ ایک بہتر کام ہو رہا ہے اور اس کو بہتر کام میں اپنا آپ تعاون کریں. اس کمپنی کے ساتھ ایک نجی کمپنی تھی جنہوں نے یہ جو لیز ہے وہ ون کی تھی. اب 30 دن کے اندر اندر انہوں نے ایک کال میٹنگ کرنی ہے, اس کے بعد جو ہے 60 دن کے بعد دوبارہ اس کیس کی سماعت ہوگی. آج کی عدالتی کارروائیوں کے حوالے سے میں نے آپ کو اپڈیٹ کیا. میرا ویلاگ آپ کو کیسا لگا مجھے ضرور اپنے کمنٹس کے ذریعے آگاہ کیجیے گا. اللہ نگہبان.